बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शरीफ आरिफ हमीद भट्टी। नाज़रीन, खबरें आजकल बहुत ज़्यादा गर्म हैं। क्या शिकस्त खाने के बाद पाकिस्तान से भारत पाकिस्तान पर एक और हमले की तैयारी कर रहा है, और दूसरी तरफ जिस शख्स को कहते थे कि माइनस कर दिया इमरान खान को अवामी ताकत के साथ, अवामी कुव्वत के साथ साबित कर दिया कि वो शख्स माइनस नहीं हो सकता जिसे अवाम की अक्सरियत हो। अडयाला जेल में साबिक वजीर आजम को, इमरान खान को वजीर आजम की तरह जंग से कबल ब्रीफिंग दी गई। ना निजी टीवी में न हमारे नहायत काबिल चैनल के एक प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए सीनियर सहाफी नजम सेठी साहब, हमारे बड़े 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 भाइयों की तरह हमने इकट्ठे काम भी किया है, उन्होंने का कहना है कि उनके पास एक बहुत बड़ी खबर है। उस खबर के बाद बानी पीटीए अडयाला जेल की अहमियत तो अपनी जगह, वो तो दुनिया मान गई, वो दुनिया जान गई, लेकिन इससे हुकूमती कैंपों में खौफो हरास है। उसके बाद एक हुकूमती शख्सियत ने अहम शख्सियत से मुलाकात करने के लिए 3 दफा राब्ता किया तो आगे से जवाब मिला, एक तो आपके पास अवामी ताकत नहीं है, आपके पास अवामी ताकत नहीं है, भारत के जंग के खिलाफ आप बयानियां नहीं बना सके, आप पहले अपने आप के गिरेबान में झांके। नाज़रीन, खबर की तरफ फिर आ जाते हैं। नजम सेठी साहब ने कहा है कि 6 और 7 मई की दरमियानी सब अडयाला जेल में अचानक दरवाजा खुलता है, अहम शख्सियात इमरान खान के साथ खुफिया माल मुलाकात होती है। उन्होंने कहा मुलाकात हुई, और मुलाकात किसी सियासतदान की नहीं बल्कि किसी गैर सियासी और मुल्क की अहम तरीन शख्सियात की तरफ से भेजा गया, और अहम तरीन शख्सियत थी, उनके साथ कोई और था। गाड़ी में जेल का अमला भी इससे ना वाकिफ था। नजम सेठी ने इस मुलाकात में कहा कि इमरान खान को ब्रीफिंग दी गई है कि हालात में हमारे इंडिया ये कर रहा है, अब ये होने वाला है। मौजूदा हालात पर भारतीय हमले के खदशात पर साबिक वजीर आजम को आगाह किया गया। जैसे एक नजम सेठी के मुताबिक ये ब्रीफिंग कैसे दी गई कि जैसे वजीर आजम को दी जाती है, बिल्कुल वैसे ही इमरान खान को दी गई। इसका मकसद ये था कि हमें इस वक्त मुतहिद होने की जरूरत है। इमरान खान ने इस पर बगैर सोचे समझे कहा कि पीटीआई की यूथ फौज को साथ खड़ी थी, खड़ी है, और पाकिस्तान के इशू पे खड़ी रहेगी। हमारी इतला है, उन्होंने ये भी कहा, मैं तो पहले ही कहता था कि इमरान खान जरूरी नहीं है, फौज जरूरी है। ताहम इस पर कुछ शिकवे भी हुए, लेकिन इमरान खान ने कहा कि इमरान खान ने कहा कि इस वक्त हम आपके और कौम आपके साथ हैं, आपके साथ इख्तलाफात सेकेंडरी है। आगे से कहा कि थिंक यू, हमें आपसे यही तवक्को है। उस पर मुलाकात करने वाली शख्सियत ने कहा थैंक यू हमें। अब उन्होंने कहा नहीं, मैं इस मुल्क के लिए हर अव्वल हूं। और उसके बाद जिस तरह इमरान खान के ट्विटर के बाद पूरी दुनिया में पाकिस्तान का बयानिया गूंजा, और पाक फौज और फिजाइया और नेवी के तोपों ने, निशानों ने भारत को उनके दावों को मुलिया मेट कर दिया। उनके राफेल तैयारे हों या S-400, देखते ही देखते खंडरात और स्क्रैप बन गए, और पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने फतह नसीब की। ऐसी फतह थी कि उसके अगले निशाने पर भारत की 7 से ज्यादा अहम तंसीबात थी दिल्ली समेत, जिस पर भारत ने रोते हुए अमेरिका को फोन किया और डोनाल्ड ट्रंप को कहा पाकिस्तान में सीज फायर किया जाए। इस सीज फायर की खबरें खुद डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, मैंने 2 मुल्कों को जोरी ताकत से जंग होने से रोक दिया है। और ये बात भारत में आग की तरह फैल गई, और नरेंद्र मोदी को भारतीय मीडिया, भारतीय सियासतदान इस्तीफा देने से लेकर एक नाकाम कहते रहे, और उन्होंने कहा भारत को शिकस्त का जिम्मेदार मोदी है, जबकि पाकिस्तान की फिजाइया फौज की तारीफ पूरी दुनिया करने लगी। शहीद की जो मौत है कौम की हयात है। नाज़रीन, नजम सेठी के मुताबिक इमरान खान से मुलाकात में कहा गया आपकी रिहाई की बात आगे बढ़ाते हैं, तो इमरान खान ने वाशगाफ लफ्जों में कहा मेरी रिहाई किसी डील या एनआरओ के मुताबिक नहीं होगी, अदालतों के जरिए मुझे रिहा किया जाएगा, अदालतों के जरिए रिहा किया जाएगा। मेरा केस बड़ा मजबूत है, सिर्फ अदालतों को दबाव ना डाला जाए। अदालतें इंडिपेंडेंट फैसला करती है, और तमाम आईनी माहिरीन इस बात पर मुतफिक है। रिटायर्ड जज साहबान, सीनियर मोड, चाहे पाकिस्तान तरीके इंसाफ से वाबस्ता वकला हो, न्यूट्रल वकला हो, या मुस्लिम लीग से, वो करें इमरान खान के इतने कमजोर हैं कि एक हफ्ते में इमरान खान रिहा हो सकता है। और शायद इसीलिए
کچھ یہ اطلاعات ہے کہ عمران خان 7 جون تک رہا ہو سکتے ہیں، لیکن یہ حتمی فیصلے کا ملاقات کا ایک اور اہم راؤنڈ ہوگا۔ نجم سیٹھی نے مزید کہا تھا کہ عمران خان سے 6 مئی کی ملاقات کے بعد ٹویٹر کو کھولا گیا، اور ٹویٹر کو جب کھولا گیا انہیں کھولا گیا اور کبھی ٹویٹر کو آزادانہ کرتے اور اگر انہیں فکر ہوتی کہ پی ٹی آئی تنقید کرے گی تو ان کو معلوم تھا اب ٹویٹر پر اپنی فوج پر تنقید نہیں ہوگی، لہذا اسی لیے اب پاکستان میں ایک اچھی بات ہے کہ ٹویٹر کھل گیا۔ اب اظہار رائے کی آزادی ہونی چاہیے، جن صحافیوں پر پابندی لگائی، جن کے ملک سے باہر جانے پر پابندی لگائی، ہماری گزارش ہے ان پر بھی کھولا جائے۔ اگر کسی نے غلط کیا ہے تو یقیناً اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، لیکن سلیپنگ سٹیٹمنٹ نہیں ہونی چاہیے کہ جو اختلاف کرتا ہے سب کچھ غلط ہیں۔ ناظرین، نجم سیٹھی نے مزید دعویٰ کہنا ہے کہ 9 مئی کے اختتام یا جون میں عمران خان کی رہائی ہو سکتی ہے۔ بہرحال عمران خان، یہ تو میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ عمران خان ڈیل اور این آر او سے نہیں عدالتوں سے آئیں گے، کیونکہ ان کے کیس کمزور، بیہودہ اور جھوٹ پر مبنی ہیں۔ ایک بندے پر 20 مقدمات ہیں ایک ہی وقت میں۔ ناظرین، یہ خبر جو نجم سیٹھی صاحب نے دی ہے، زبیر علی خان صاحب نے نئے جرنلسٹ نہ دیتے تو ان کا نام تعریف تھا ان کا، اور بابر ڈوگر نے جو یوٹیوب چینل کرتے ہیں انہوں نے بھی کہا۔ ناظرین، اب یہ بات ثابت ہو گئی کہ جو کہتے تھے موجودہ حکمران، خصوصاً پیپلز پارٹی ہو یا نون لیگ یا لگڑ بگڑ یا کچھ چمچے کرچے جو پیسے لے کے کام کرتے ہیں، انہوں نے کہا رہے تھے کہ عمران خان کو اقتدار کا نکلے گا تو وہ ختم ہو جائے گا، اسٹیبلشمنٹ پیچھے ہٹے گی تو وہ بھاگ جائے گا، مک جائے گا۔ ٹانگا کی پارٹی ہے، شیروانی سلوائے شادی، وزیر اعظم تو نہیں بن سکتا، شادی کی سلوائے، ایک دن جیل میں نہیں رہ سکتا، پھٹ جائے گا، پارٹی بکھر جائے گی، چند دن مشکل میں آئے گا تو غائب ہو جائے گا۔ وہ سب جھوٹے منافق ثابت ہوئے اور وقت نے ثابت کیا جس کے ساتھ عوامی طاقت ہوتی ہے، اللہ کا کرم ہوتا ہے، وہ حقیقت ہوتی ہے، اسے جھٹلایا نہیں سکتا۔ اسی لیے عمران خان آج بھی زندہ ہے۔ اب آ جاتے ہیں دوسری طرف۔ ناظرین، کہا جاتا کہ جاتی عمرہ میں اہم ملاقات ہو رہی ہے۔ عمران خان کی سے اڈیالہ جیل میں ہونے والی ملاقات کے بعد پنجاب کی ایک شخصیت نے بار بار رابطے کی کوشش کی تو انہیں کہا گیا ایک تو آپ کے پاس پلے نہیں تیلا، کر دیو میلہ، آپ کو الیکشن بھی جتا دیا، آپ کے ساتھ عوامی حمایت بھی نہیں ہے، اب بھارت کے خلاف بھی کھل کے نہیں بول سکے۔ ایک شخص اڈیالہ جیل میں بیٹھ کے مودی کو کہتا ہے مودی پاکستان سے نفرت کرتا ہے، یہ حملہ کرے گا، اور اس نے ثابت کیا کہ وہ پاکستان کے ساتھ ہے۔ ہاں، جس نے غلط کیا اس کو سزا ملنی چاہیے۔ اب آ جاتے ہیں دوسری طرف، بھارت نے دوبارہ بڑھ کے مارنے شروع کر دیے۔ پہلے پاکستان سے مار کھائی، چاروں خانے چت ہوا، اب بھارت پر ایک اور حملے کی تیاری کرنے کی خبریں آ رہی ہیں، اور بھارت میں کا میڈیا اسی قسم کا شور مچا رہا ہے۔ پہلے جو پاکستان نے گھاؤ لگائے تھے 10 مئی کو نماز فجر کے بعد، اس میں بھی ایک وزیر اعظم صاحب کو غلط بیانی، شاید حقائق کے برعکس بات کر رہے ہیں، لیکن اس بحث میں نہیں جاتے۔ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو کامیابی دی تو یہی ہم سب کو مبارک ہو۔ ناظرین، بھارت نے پہلے سندھ طاس معاہدہ معطل کیا، اس کا مقصد یہ تھا کہ پاکستان کا پانی بند کیا جائے اور پاکستان کی زمین کو بنجر کیا جائے، جو زراعت 70% ہے، کسان کو تنگ کیا جائے۔ کسان کو تو موجودہ حکومتوں نے کسانوں کی پالیسیوں کا بیڑا غرق کر دیا اور انہیں احتجاج پر مجبور ہیں۔ پاکستان کا بند کیا بھارت نے، لیکن وہ اس میں کامیاب نہیں ہو سکے۔ اب میں آپ کو ان کا نیا پلان بتانے جا رہا ہوں جو سازشیں بنا رہی ہیں۔ بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر نے افغانستان کے وزیر خارجہ سے فون پر بات کی ہے، اور یہ ایک بہت بڑا ایکسٹرا آرڈنری چیز ہے کہ بھارت کے وزیر خارجہ طالبان وزیر خارجہ سے بات کر رہے ہیں، اور اب اس حوالے سے ساری کہانی کھل کر سامنے آ گئی ہے کہ آخر اس فون کال کی وجہ کیا تھی۔ تو جناب، وہ وجہ یہ تھی کہ بھارت افغانستان سے پاکستان کا پانی بند کرنے کی سازش کر رہا ہے جو ناکام ہوگا۔ بھارت کا افغانستان میں ایک ڈیم بنانے کا ارادہ بھی ہے، اسے مختلف میڈیا نے رپورٹ کیا، یہ میری رائے نہیں ہے، ارادہ بھی ہے، جس کا نام شاہ توت ڈیم ہے، اور اس حوالے سے اشرف غنی کے دورے میں ایم او یو سائن ہوا تھا، لیکن جب طالبان حکومت آئی تو اس ایم او یو پر کام روک دیا گیا۔ اب اس ڈیم کی دوبارہ ایکٹیویٹ کرنے کے لیے بات چیت کوشش کی جا رہی ہے، اور بھارت وہاں بڑی انویسٹمنٹ کر رہا ہے، کیونکہ بھارت نے ہی پاکستان میں دہشت گردی کو فروغ دینے کے لیے بی ایل اے اور دیگر تنظیموں کو اسلحہ اور پیسہ سپلائی کیا، جس کی ایویڈنس پاکستان نے یو این او کو دی۔
पाकिस्तान को इस डैम पर बड़े एतराजात हैं, क्योंकि ये काबल रिवर है जो खैबर पख्तूनख्वा और अफगानिस्तान में आता है। अब इंडिया डैम बनाता है, इसलिए बनाना चाहता है कि वो इधर से पाकिस्तान का पानी बंद कर सके, और अफगानिस्तान में भारत का साथ देता है। तो फिर खुद सोच लें कि क्या हालात हो सकते हैं, क्योंकि भारत को अमेरिका की पुष्ट बनाई थी, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने वाज़ेह कहा कि मैंने पाकिस्तान को भारत में जोहरी जंग को रोका। नाज़रीन, ये वो सूरत हाल है। एक तरफ तो खित्ते में पाकिस्तान दुश्मन यानी कि भारत पाकिस्तान से शिकस्त खाने के बाद जमीन बोझ होकर हाली बढ़ के मार रहा है। उनका मीडिया चीख रहा है कि पाकिस्तान ने बहुत मारा, घसीटा भी। अब हमारे नायब वज़ीर ख़ारजा ने कहा है सीज फायर, जो DGM पाकिस्तान और भारत के दरमियान, वो 18 तक सीज फायर है। अगर भारत ने दोबारा कोशिश की, पाकिस्तान की फौज, एयरफोर्स और नेवी तैयार है और अवाम हर अव्वल दस्ता है। भारत ने अगर गलती की तो यकीनी बात है पहले से ज्यादा पाकिस्तान मुंह तोड़ जवाब देगा। पाकिस्तान के JF-17, JF-10C और दीगर पाकिस्तान के मिसाइल रडार भारत की जमीन पर बरसने के लिए तैयार हैं। हर लम्हा हर पल अवाम साथ है। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।